बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सूरत हाल इतनी ज्यादा खराब है, भूचाल इस वक्त मचा हुआ है। स्टॉक मार्केट 800 से ज्यादा पॉइंट्स इस वक्त गिर गई है, यानी क्रैश कर गई है। और सूरत हाल इस वक्त इतनी ज्यादा खराब हो गई है पाकिस्तान की मार्केट की कि डॉलर इस वक्त इंटर बैंक में 306 रुपए से ऊपर चला गया है और ओपन मार्केट में 335 रुपए तक बिक रहा है, और वो भी किसी को नहीं मिल रहा। किसी जगह 340 रुपए का बिक रहा है, किसी जगह 330 रुपए का बिक रहा है, और वो भी अवेलेबल नहीं है कि आपने डॉलर लेने हैं तो आपको ओपनली जाकर ब्लैक के अंदर लेना होगा, यानी आपको नॉर्मल डॉलर भी नहीं मिलेंगे। आईएमएफ के बावजूद कि उसने कहा था कि 1.25 से ऊपर आपको डिफरेंस रख ही नहीं सकते। ये है हमारी अब तक की कुल औकात। और जरा उनसे जाकर पूछिए जिन्होंने मीडिया के ऊपर ये खबर चलवाई थी 240 रुपए का डॉलर हो जाएगा, वो बेच दे, आप डॉलर को लेने वाला नहीं होगा। खुशखबरियां ही खुशखबरियां। फिर जिन्होंने कहा था वो जी 40-50 रुपए रूस का तेल आने से हमें रिलीफ मिलेगा, बताइए अब तक क्या रिलीफ मिला है? एक टके धेले का रिलीफ नहीं मिला। और हालत ये है कि जरा ये देखिए, वकला ने भी बिल जलाने शुरू कर दिए हैं। और अब इस वक्त मामला ये है कि वकील जब मैदान में कूद पड़ते हैं तो फिर उनको कोई नहीं रोक सकता। ये मामला तब मुकम्मल तौर पर कंट्रोल से बाहर है। लोग तेजी से स्टॉक मार्केट से अपना पैसा निकाल रहे हैं और वो देख रहे हैं कि मुल्क की सूरत हाल बिल्कुल खराब है। ना आईएमएफ के साथ हमारा कोई मामला। आप यहां से अंदाजा कीजिए, आईएमएफ को कहा है, रिक्वेस्ट की हुई है, उसके साथ सारा प्लान शेयर किया गया। यार आपकी मेहरबानी है कि आप रिव्यू करें और हमें कुछ लोगों को, यानी अभी तक ये सूरत हाल आई है कि जिनके 400 यूनिट्स तक के सार्फिन है, इनको कुछ हंगामी रिलीफ दे दे। आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं और इस रिक्वेस्ट को मान लें। अभी तक आईएमएफ ने कोई जवाब नहीं दिया इनको। पाकिस्तान ने आईएमएफ के साथ अपना प्लान जो शेयर किया है, उन्होंने कहा जी हम देखेंगे, इस रिव्यू को बातचीत करेंगे, फिर आपको बताएंगे। और इस वक्त मामला ये है कि लोगों को अंदाजा हो गया है ये चीजें नहीं ठीक होने वाली। उन्होंने अपना पैसा निकालना शुरू कर दिया स्टॉक मार्केट से। देखिए, मिसाल के तौर पर बिल्कुल एक सादा सी मिसाल ले लें। एक बंदा है जिसने चंद दिन पहले जब डॉलर 270 का था तो उसने 1 करोड़ रुपया इन्वेस्ट किया स्टॉक मार्केट के अंदर। चंद दिन पहले की बात है। आज 330 रुपए का मार्केट के अंदर डॉलर बिक रहा है ऊपर मार्केट में, वो भी मिल नहीं रहा। तो वो ये सोचता है कि काश मैंने स्टॉक मार्केट में डालने की बजाय डॉलर ले लिए होते या दूसरी करेंसी ले ली होती तो इस वक्त तक कहां से कहां रेट चला जाता। तो लोग अब ये काम कर रहे हैं कि इसको कहते हैं सेफ हेवन की तरफ जा रहे होते हैं, कि जहां पर आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं डूबेगी। क्योंकि प्रॉपर्टीज में पहले लोग लगाते थे प्रॉपर्टी के लिए, ना तो कोई खरीदार है ना ही कोई बेचने वाला है, तो वो आ रहे हैं उस करेंसी की तरफ और ब्लैक के अंदर बिक रही है। ये आपके मुल्क की सूरत हाल है। अफगानिस्तान के अंदर आप देख लें कि डॉलर इस वक्त कितने का बिक रहा है। 80 रुपए का अफगानिस्तान के अंदर डॉलर इस वक्त बिक रहा है। और बांग्लादेश में डॉलर का रेट 108 है, भारत में डॉलर का रेट 82 है, और चाइना में आप देख लें, ये उन ममालिक की बात की जा रही है जो हमारे इर्द गिर्द है। चाइना में डॉलर का रेट 7.29 युआन है। यानी इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हो रही है वो टोटली आपके कंट्रोल से बाहर है। आप इसको मैनेज नहीं कर सकते। मुकम्मल तौर पर जो कॉन्फिडेंस है वो लूज कर दिया गया है। और अब अगली सूरत हाल पैदा ये हो रही है कि जी हम इंटरनेशनल सतह के ऊपर जाकर वो जी हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट आएगी, वो फलाना आएगा, ये आएगा। कुछ भी नहीं आ रहा आपके मुल्क के अंदर। ये आप अपने दिलो दिमाग में बिठा ले अच्छी तरह। अब यकीन कीजिए, इस खातून को देखिए, ये बेचारी, इसका ताल्लुक लाहौर से है। और वो क्या कहती है? वो कहती है कि मेरा पिछली दफा जो बिल आया था वो चंद हजार रुपए था, 17,000 18,000, तो मैंने लोगों से उधार पैसे लिए और बिल मैंने चुका दिया। और कह रही है इस दफा 40,000 है तो मुझे तो अब कोई उधार भी देने को तैयार नहीं है। यानी ये सूरत हाल हो चुकी है। वो बेचारी कहती है मुझे कोई उधार देने को तैयार नहीं। अब आप बताइए कि अगला जो महीने का बिल है, जब यूनिट 90 रुपए का इस वक्त चल रहा है, उसका बिल आएगा तो क्या होगा? पिछले में आपको रिलीफ अभी तक मिला नहीं। यानी आप सोच ले कैसा मुल्क है। हम एटमी मुल्क है, एटमी ताकत वाला मुल्क है। और 5 दिन हो गए हैं हम आईएमएफ के आगे रिक्वेस्ट करें कि भाई आप हमें कुछ करने दे। आप बताइए कि क्या वो हदीस पूरी नहीं हो रही जिसमें झूठे दज्जाल का जिक्र है कि उसके हाथ में रिस्क के खजाने होंगे, जब चाहेगा वो बारिश बरसाएगा, जब चाहेगा रिस्क वो कंट्रोल कर लेगा। और वो आप देख रहे हैं कि इस वक्त क्या है,
اگر آپ نے IMF سے قرض نہ لیا ہوتا تو اس وقت کیا ہوتا کہ آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ آ رہی ہوتی, آپ کے ملک میں خوشحالی ہوتی. اگر آپ بجلی کا ریٹ اس کو کم کریں گے تو کیا ہوتا ہے کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جو ہمارے جتنے تاجر ہیں وہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اب آپ کا ریٹ اتنا زیادہ ہے کہ آپ یورپ کی مارکیٹوں میں بیچ نہیں سکتے. اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ بجلی یہاں پر اتنی مہنگی ہو گئی ہے. تو جو ہمارے پاس آرڈر آتا تھا وہ سارے کا سارا آرڈر جو بھارت کے پاس جا رہا ہے وہ اب جا رہا ہے بنگلہ دیش کے پاس, ویتنام جا رہا ہے, انڈونیشیا جا رہا ہے. یہ ممالک اب آرڈر لے کر وہ آگے ان کو آرڈر دے رہے ہیں. تو بتائیے کہ اس ساری صورتحال کے اندر آپ کا وہ حدیث کیا یہ پوری نہیں ہو رہی کہ رزق کے خزانے اب کس کے ہاتھ میں آ گئے؟ یعنی ان کے وہ جو پورا نظام ہے اب IMF کے ہاتھ میں اس وقت تمام چیزیں ہیں. انہوں نے آپ کا کنٹرول, اگر وہ ریلیز کر دے تو آپ کو تو وہاں سے آرڈر دھڑا دھڑ ملیں گے. اب وہ نہیں کر رہے تو آپ کو آرڈر بھی نہیں مل رہے. آپ کے ملک کے اندر نہ گاڑیاں بک رہی ہیں, نہ آپ کے ملک کے اندر بائک بک رہی ہے, آپ کے ملک کے اندر پیسہ سرکولیٹ نہیں ہو رہا, کمائی ختم ہو رہی ہے. تو بتائیے اب آپ کو کیا وہ حدیث پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی؟ یہ اصل میں سمجھنے والی بات ہے. پرابلم یہاں پر یہ آ گیا ہے کہ آپ پوری طرح شکنجا پر کس دیا گیا ہے. اور آپ بڑا حیران ہوں گے اس بات کو جان کر کہ بھارت کے اندر اگر کسی مہنگائی کی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ شکر ادا کرو کہ آپ اس وقت سورگ میں ہو, یعنی جنت میں ہو. وہ کہتے ہیں جا کر ذرا نرک کا حال دیکھو, یعنی دوزخ کا حال دیکھنا تو پاکستان کو دیکھ لو. کہتے وہ بالکل ٹھیک ہے. اب آپ سوچئے ذرا, ان کے ہاں 82 روپے کا ڈالر ہے, آپ کے ملک میں اوپن مارکیٹ میں 335 روپے کا ہے. آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ نے اس لیول پر پہنچا دیا ہے؟ اور ڈالر اب یاد رکھیے گا وہ مکمل کنٹرول سے باہر ہو رہا ہے, اور یہ غالباً چھلانگ لگا رہا ہے 400 کی جانب. اوپن مارکیٹ میں 335 کا ہو گیا. بینک آف امریکہ نے جو کہا تھا, انہوں نے تو 2024 میں کہا تھا کہ ہوگا جا کر 340 روپے کا انٹر بینک کے اندر. یہ تو ابھی سے 307 تک پہنچ گیا انٹر بینک کے اندر, اور اوپن مارکیٹ میں 335. تو آپ بتائیے کہ جب یہ اوپن مارکیٹ کے اندر 400 کا پہنچ جائے گا تو آپ کے ملک میں کیا ہوگا؟ اب مزید پیٹرول مہنگا ہونے والا ہے, یعنی 15 روپے بڑھانا, اور بجلی بھی مزید بڑھانی ہے. وہ IMF نے آپ کے ساتھ ڈیل کی ہوئی ہے, آپ نے ان کو زبان دی ہے. بڑے جو ممالک ہیں ان کو گارنٹی کے طور پر آپ نے رکھا ہوا ہے. تو بتائیے کہ ساری صورتحال کے اندر آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ آپ کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ آپ کی کیپیسٹی کیا ہے؟ آپ نے کرنا کیا ہے؟ کوئی ہے آپ کے پاس کوئی میکنزم, کوئی پلان ہے آپ کے پاس؟ سوائے لوگوں کی گردنیں اس وقت پکڑی ہوئی ہیں, کوئی میکنزم نہیں ہے آپ کے پاس, کوئی پلان نہیں ہے. لوگ اس وقت پورے گھر میں دو ہی چیزیں ہوتی ہیں, یا لڑائیاں ہوتی ہیں مہنگائی کی اس وجہ سے, یا مہنگائی پر بات. آپ کسی بندے کو جا کر ملاقات کریں, اب ایک ہی بات کریں گے, یار مہنگائی بڑی ہے, میرا بل آ گیا, تیرا کتنا آیا, یار میں ادھر نہیں جا سکتا, یار میرا کام نہیں ہے, فلانا نہیں. یہ باتیں ہوتی ہیں. مساجد میں لوگ جاتے ہیں, علماء کرام سے کہہ رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ آپ دعائیں کریں. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم خود دعائیں کریں, ہمارے جو مدارس ہیں ان میں چندے دینے لوگوں نے بند کر دیا, لوگوں کے حالات خراب ہیں. زکوٰۃ دینے والوں کو اب زکوٰۃ لگ رہی ہے. ایسے لوگ جو مدارس میں زکوٰۃ بھی دیتے تھے, انہوں نے جا کر علماء کرام سے کہا ہے کہ اگر کوئی پیسے ہوں تو ہمیں دیجیے گا, ہمارے بل اس وقت جائے. لوگ اس وقت اتنا ذہنی مریض ہو چکے ہیں, اتنے وہ پاگل ہو چکے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمیں کرنا کیا ہے. لوگوں کے گھروں میں لڑائیاں ہیں, ناچاکیاں ہیں, سڑکوں پر اگر کسی نے کسی کے سامنے اوورٹیک کر لیا ہے تو اس کا دل کرتا میں اس کو چھوڑوں نہ, آج اس کی گاڑی توڑ دوں. اس لیول تک معاملہ پہنچ گیا. یہ اتنا غصہ, اتنی فرسٹریشن ہے, یہ کہیں نہ کہیں تو جا کر نکلنی ہے. تو آپ بتائیں نا کہ ساری صورتحال میں دیکھیں, آپ ایک کمرے کے اندر ایک بلی کو قید کر دیں گے, سارے راستے بند کر دیں گے تو وہ آپ پر جھپٹ اٹھے گی. اسی لیے ایک روشن دان اور ایک جگہ چھوڑنی پڑتی جہاں سے وہ جا سکے. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے سارے کا سارا لوگوں کو بند کر دیا ہے, اور ان کی گنجائش نہیں. آپ کی زندگی, آپ کے سروائیول کرنے کے چانسز جانتے ہیں کتنے ہیں؟ پاکستانیوں کے ڈوبنے کے چانسز 90%, اور بچنے کے چانسز 10% رہ گئے ہیں. یہ کبھی اس طرح کی ریشو نہیں ہوئی تھی, ہمیشہ 5-10%, 20%, 25% میکسیمم. یعنی آپ کے 80-90% لوگ جو ہے وہ سروائیو ہی نہیں کر پائیں گے. سروائیول کی آپ کی جنگ ہے. اللہ کا خوف کرے. اس وقت جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے وہ بتا رہی ہے کہ ہم مکمل طور پر زمین میں دھسنے جا رہے ہیں, اور شاید اب ہمیں
کوئی نہیں بچا سکتا اس پورے سینیریو میں۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔